हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह में आप सबकी सलामती हो। तो मेरा ईमान है कि जिस ईमान के साथ खुदाम का ये पाक कलाम मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, उसी ईमान के साथ आप इसे सुनते हैं और आपकी ज़िंदगियाँ डे बाय डे इस कलाम के वसीला से तब्दील होती जा रही हैं। तो जैसा कि आप सब जानते हैं कि बाइबल मुक़द्दस में से हमने ज़बूर की किताब की स्टडी शुरू की है, जिसके 96 ज़बूर हम पढ़ चुके हैं और आज हम खुदाम के फजल से ज़बूर नंबर 97 पढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह मैं उन तमाम लोगों के लिए दुआ करूंगी जो इस वक्त मुझे लाइव देख रहे हैं, लाइव सुन रहे हैं, और उन तमाम लोगों के लिए भी दुआ करूंगी जो लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके प्रेयर के लिए रिक्वेस्ट करते हैं। तो अपने ईमान के साथ खुदावंद की हज़ूरी में झुक जाना है, खुदावंद से मांगना है, क्योंकि हमारा खुदा ऐसा खुदा है जो अपना कान झुकाता है, हमारी दुआओं को सुनता है और उनका सही वक्त आने पे जवाब भी देता है। हालेलुया। तो आइए हम अपने सरों को खुदा की हज़ूरी में झुकाएंगे और दुआ करेंगे। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड। खुदा मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा तू जो भला खुदा है, तू जो आसमानों पे तख्त नशीन होता है, तो भी हम खाकसारों का ख्याल रखता है। खुदा मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा तू कदूस है, तू रब्बुल अफ़वाज है। खुदा तू अल्फ़ा है, तू ओमेगा है, तू इब्तिदा है, तू इंतहा है। खुदा तू अव्वल है, तू आखिर है। तू यहोवा एलोहीम है जो हमारी फ़िक्र करता है। मैं तेरा शुक्र करती हूँ खुदा मैं इस वक्त के लिए, खुदा इस दिन के लिए, खुदा जो आपने मेरी ज़िंदगी में बख्शा है, मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा इन सांसों के लिए खुदा जो आपने मुझे दी है, मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा हर एक उस चीज़ के लिए खुदा, हर एक उस बरकत के लिए खुदा जो आपने मेरी ज़िंदगी में दी है, मैं आपकी शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदा देख खुदा मैं इन तमाम लोगों के लिए खुदा तेरी बरकत को मांग लेती हूँ। खुदा जो इस वक्त मुझे लाइव देख रहे हैं, लाइव सुन रहे हैं, खुदा इन लोगों के लिए खुदा तेरे पाखों के टच को मांग लेते हो। खुदा तेरे ताज़ा मस्सा को मांग लेते हो। खुदा तिन्हें छू, खुदा इनकी मदद रहनुमाई कर। खुदा अगर खुदा इनकी ज़िंदगी में खुदा कोई मुश्किल परेशानी है, तो यीशु तेरे नाम से हर तरह की मुश्किल परेशानी जाती रहे। खुदा अगर कोई बीमार है खुदा, तो तेरी शिफा उसके लिए जारी हो जाए। खुदा तो जैसे कल मोजज़ात का खुदा था, तो आज भी खुदा मोजज़ात का खुदा है। तो आज भी मोजज़े करता है। खुदा जैसे खुदा तो तरह तरह के बीमारों को चंगा करता था, तरह तरह के रोगों से खुदा तो बीमारों को शिफा देता था, इसी तरह खुदा मैं तेरे लोगों के लिए खुदा तेरी शिफा को मांग लेती हूँ। क्योंकि खुदा तेरे कलाम में लिखा है कि तेरे कोड़े खाने से हमने शिफा पाई है। मेरा ईमान है खुदा कि तेरे कोड़े खाने से खुदा तेरे लोगों ने शिफा पाई है। ओ रबलिया रजिया रबा रबी इंदर रबाला रजिया रखा रबा रबी इंदर रबाला रबी इबलिया रबाला रजिया रखा रबा ओ रब शबर रबलिया रबी इंदर रबाला रजी इबलिया लखा रबा रबी इंदर रबाला रबी इबलिया रबाला रजिया रखा रबा। ऐ बाप मैं तुझे पुकारती हूँ। ऐ बाप तू मेरी आवाज़ को सुन। ऐ खुदा तो अपना कान झुका और मेरी आवाज़ को सुन, क्योंकि तू मेरा ज़िंदा खुदा है जो हमारी दुआओं को सुनता और उनका जवाब देता है। देख खुदा तो अपने लोगों पे रहम की निगाह कर। खुदा तो अपना फजल जारी कर। खुदा हर तरह की रुपए पैसे की प्रॉब्लम को यीशु के नाम से खुदा तो इनके घरानों से दूर कर दे। खुदा अपना आसमान खुदा अपने लोगों के लिए खोल दे खुदा, और इन्हें अपने शाही खजाना से बख्श दे। खुदा किसी किस्म की भी खुदा कोई कमी ना आए। खुदा जिन लोगों की ज़िंदगी में खुदा डिप्रेशन की स्पिरिट काम करती है, तो मैं यीशु के नाम से सारी डिप्रेशन की स्पिरिट को डांटती हूँ कि अभी और इसी वक्त इनकी ज़िंदगियों को छोड़े और जाए। खुदा हर वो थॉट खुदा, हर वो नेगेटिव ख्याल खुदा जो इनके जहनों में आते हैं, इनके दिलों में आते हैं, यीशु के नाम से वो सारी नेगेटिव सोचें जाती रहें। खुदा इन्हें नई सोचे दे। खुदा इन्हें नया दिल दे। खुदा इन्हें नई ज़िंदगी दे। खुदा जो तेरे साथ जुड़ी हुई हो, जो तेरे साथ राबते में हो, जो तेरे साथ कनेक्शन में हो। खुदा हमारे सर खुदा हमेशा तो जिंदा खुदा के आगे झुकते रहे। खुदा क्योंकि खुदा तू ही सारे सजदों के लायक है। खुदा सारे सजदे खुदा तुझ पे वाजिब है। खुदा मैं तेरा शुक्र करती हूँ। खुदा तेरी तारीफ करती हूँ। खुदा तेरे लोगों के लिए खुदा मैं तेरी बरकत को मांग लेती हूँ। खुदा जिनकी ज़िंदगियों में डिले की स्पिरिट काम करती है,
تو یسوع کے نام سے ساری ڈیلے کی اسپرٹ ابھی اور اسی وقت ان کے گھرانوں کو چھوڑے اور جائے، ان کے کام کو، کاروبار کو چھوڑے اور جائے خدا، ہر طرح کی فائنینشیل پرابلمس خدا یسوع کے نام سے ان کے گھرانوں کو چھوڑے اور جائے خدا، تو اپنے لوگوں پہ خدا اپنا فضل بھرا ہاتھ بڑھا خدا، تو انہیں چھو اور برکت دے خدا، کیونکہ خدا برکت تیرے پاس ہے خدا، شفا تیرے پاس ہے خدا، ہر طرح کی نعمت سے خدا تو نوازتا ہے خدا، میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں خدا، جن لوگوں کے پاس گھر نہیں ہے خدا تو انہیں اچھے گھروں سے بلیس کر خدا، اچھے گھروں سے بلیس کر خدا میں ان کی اولادوں کے لیے خدا، ان کے بچوں کے لیے خدا، ان کی نسلوں کے لیے خدا، میں تیری برکت کو مانگ لیتی ہوں خدا، تیری برکت کو مانگ لیتی ہوں خدا، ہر طرح کی لعنتوں کو خدا یسوع کے نام سے پاک کی آگ میں جلاتی ہوں، ہر طرح کے جنریشنل کرسز کو یسوع کے نام سے پاک کی آگ میں جلاتی ہوں۔ او خدا تو انہیں چھو خدا، تو انہیں چھو خدا، تیری ہیوی پریزنس کو خدا میں ان کی زندگیوں پہ مانگ لیتی ہوں خدا، تیرے پاک روح کے ٹچ کو مانگ لیتی ہوں خدا، تیری انوائنٹنگ کو مانگ لیتی ہوں خدا، تو انہیں چھو خدا اور بلیس کر خدا، تو انہیں سیدھی راہ دکھا خدا، یہ تیرے رستے پہ چلے خدا اور تیرے ہی نام کو عزت اور جلال دے خدا، میں تیرا شکر کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں خدا۔ اب جب خدا میں تیرا زندہ کلام خدا تیرے لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کو خدا، یہ کلام کی روٹی ان کے ساتھ بانٹنے کو خدا، تو یہ کلام خدا ان کی زندگیوں میں 30 60 نہیں بلکہ 100 کے 100 گنا پھل رہا ہے خدا، اس کلام کے وسیلہ سے خدا ہماری زندگیاں تبدیل ہو جائے خدا، کیونکہ خدا تیرا کلام تو لا تبدیل ہے لیکن یہ زندگیوں کو تبدیل کر دینے کی قدرت رکھتا ہے خدا، میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں، تیری تعریف کرتی ہوں خدا، اور میرا ایمان ہے خدا کہ جو کچھ خدا میں نے تجھ سے ایمان سے مانگا ہے خدا تو نے وہ خدا ہمیں مہیا کر دیا خدا، اپنے لوگوں کو مہیا کر دیا خدا، میں تیرا شکر کرتی ہوں خدا، تیری تعریف کرتی ہوں خدا، تیری ساری مہربانیوں کے لیے خدا میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں، یسوع تیرے نام سے مانگتی اور پاتی ہوں، آمین آمین، ہالیلویا، پریز دی لارڈ۔ تو خدا کے پاک کلام میں سے آج ہم زبور نمبر 97 پڑھیں گے اور دیکھیں گے کہ خدا اس کلام کے وسیلہ سے آج ہم سے کیا بات کرنا چاہتے ہیں۔ تو خدا کے پاک کلام میں یوں لکھا ہے، خداوند سلطنت کرتا ہے، زمین شادمان ہو، بے شمار جزیرے خوشی منائیں، بادل اور تاریکی اس کے ارد گرد ہیں، صداقت اور عدل اس کے تخت کی بنیاد ہے، آگ اس کے آگے آگے چلتی ہے اور چاروں طرف اس کے مخالفوں کو بھسم کر دیتی ہے، اس کی بجلیوں نے جہان کو روشن کر دیا، زمین نے دیکھا اور کانپ گئی، خداوند کے حضور پہاڑ موم کی طرح پگھل گئے، یعنی ساری زمین کے خداوند کے حضور، آسمان اس کی صداقت ظاہر کرتا ہے، سب قوموں نے اس کا جلال دیکھا ہے، کھدی ہوئی مورتوں کے سب پوجنے والے جو بتوں پر فخر کرتے ہیں شرمندہ ہوں، اے معبودو سب اس کو سجدہ کرو، اے خداوند سیون نے سنا اور خوش ہوئی، اور یہودا کی بیٹیاں تیرے احکام سے شادمان ہوئی، کیونکہ اے خداوند تو تمام زمین پر بلند و بالا ہے، تو سب معبودوں سے نہایت اعلیٰ ہے، اے خداوند سے محبت رکھنے والوں بدی سے نفرت کرو، وہ اپنے مقدسوں کی جانوں کو محفوظ رکھتا ہے، وہ ان کو شریروں کے ہاتھ سے چھڑاتا ہے، صادقوں کے لیے نور بویا گیا ہے اور راست دلوں کے لیے خوشی، اے صادقوں خداوند میں خوش رہو اور اس کے پاک نام کا شکر کرو۔ خدا کے پاک کلام پڑھے جانے اور سنے جانے پر خدا کی خاص برکت آپ سب پر ہو، خدا کا شکر ہو، آمین۔ ہمیشہ شاد رہیں، آباد رہیں اور جیسے جیسے خدا آپ کو توفیق دے خدا ان کی خدمت کے کاموں کو کرتے ہیں۔